کے पाक नाम से जो बहुत मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। सेव्स वॉइस के मुअज़्ज़िज़ व्यूअर्स को अस्सलामु अलैकुम। व्यूअर्स, पिछली वीडियो में हमने आपको बताया रुतबे के लिहाज से सबसे अफजल फरिश्ते कौन हैं। क्या फरिश्ते अपनी शक्ल भी बदल सकते हैं? हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम की शक्लो सूरत कैसी है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को थप्पड़ क्यों मारा? अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी तो इन तमाम सवालात के जवाबात जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है। काइंडली उसके ऊपर क्लिक करें और हमारी प्रीवियस वीडियो में इन तमाम सवालात के जवाबात जानें। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को जान कब्ज़ करने की जिम्मेदारी क्यों दी गई। क्या हर इंसान की रूह हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम कब्ज़ करते हैं? इज़राइल नाम के मफ़हूम क्या है? मौत के फरिश्तों के गिरोह के नाम क्या हैं? दोस्तों, इन तमाम सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पे न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। साथ में बेल के आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हमारी नई आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। दोस्तों, क़यामत के रोज जब शैतान लोगों को जहन्नम में पहुंचा चुका होगा और नेक लोग जन्नत के अंदर दाखिल किए जा रहे होंगे, तब शैतान समझ जाएगा कि इसकी मौत का वक्त करीब आ चुका है और अल्लाह ताला ने इसे जो क़यामत तक की जिंदगी दी थी उसका वक्त भी अब खत्म हो चुका है। लिहाजा वो डर के मारे समंदर के एक हिस्से से गोता लगाकर दूसरे हिस्से से बाहर निकलने की कोशिश करेगा। वहाँ मालिकुल मौत पहले से मौजूद होंगे। इसके बाद वो गोता लगाएगा, फिर तीसरे कोने से निकलने की कोशिश करेगा, लेकिन फिर से वहाँ मालिकुल मौत पहले से मौजूद होंगे। यूं वो उनसे किसी भी तरह बच नहीं पाएगा और यूं उसकी रूह कब्ज कर ली जाएगी। मालिकुल मौत को ही सिर्फ रूह कब्ज करने की जिम्मेदारी आखिर क्यों दी गई? इसके पीछे एक वाकया मौजूद है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का वक्त आया तो अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को जमीन से मिट्टी लाने का हुक्म दी। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जमीन पर इस जगह आए जहां आज काबा मौजूद है और वहां से खाक उठा ली। लेकिन जमीन ने उन्हें कसम दी कि खुदारा ये खाक लेकर मत जाओ, क्योंकि इससे जो खलीफा पैदा होगा उसकी औलाद बहुत गुनाहगार होगी और उस पर अल्लाह का अजाब भी नाजिल होगा और मैं भी अल्लाह ताला की तख्लीक हूँ, जानती हूँ कि मैं इस कदर अजाब को बर्दाश्त नहीं कर सकती। इस बात को सुनकर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम वो खाक लिए बगैर वापस आ गए, जिसके बाद हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम और फिर हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को भेजा गया, लेकिन वो भी इस खाक को लिए बगैर वापस आ गए। लेकिन जब मलकुल मौत को भेजा गया तो जमीन ने उनसे भी वही कहा जो इनसे पहले 3 फरिश्तों को कहा था। लेकिन मलकुल मौत ने फरमाया कि मुझे जिस रब की कसम देती है मैं भी उसी रब के हुक्म से आया हूँ, ये खाक लेकर जाऊंगा। लिहाजा उन्होंने ऐसा ही किया। तब अल्लाह ताला ने फरमाया, इज़राइल अलैहिस्सलाम, तुम्हारा दिल इन मामलात में बहुत सख्त है। किसी भी शख्स के कसम देने या किसी को रोता देखकर भी अपना फैसला नहीं बदलोगे। लिहाजा इस खाक से पैदा होने वाली मखलूक की रूह को कब्ज करने का जिम्मा मैं तुम्हें देता हूँ। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए अल्लाह, फिर तो आदम की औलाद मुझे अपना दुश्मन समझेगी। अल्लाह ताला ने फरमाया, फिक्र मत करो, मैं हर शख्स के मौत की वजह मुकर्रर करूंगा। लिहाजा वो खुद को इसका कसूरवार जानेंगे, ना कि तुम्हें। दोस्तों, लफ्ज इज़राइल के मायने क्या हैं? लफ्ज इज़राइल अरबी जुबान का लफ्ज है। इज़रा और ईल से मिलकर बना है। इज़रा का मतलब है बंदा और ईल का मतलब है खुदा, यानी खुदा का बंदा, जिनके बारे में कुरान पाक में बयान है, जिसका काम जिंदा मौजूदात की रूह कब्ज करना है। सूरतुल अंबिया के अंदर बयान है, वही गालिब है अपने बंदों पर और तुम पर निगहबान भेजता है। यहाँ तक कि तुम में से किसी को मौत आती है तो हमारे फरिश्ते उसकी रूह कब्ज करते हैं। इस आयत मुबारका से तो ऐसा मालूम होता है कि शायद इंसानों की रूह फरिश्तों का एक ग्रुप कब्ज करता है, जबकि हमें तो मालूम था ये जिम्मेदारी सिर्फ मलकुल मौत के जिम्मे है।
تو پھر اس آیت مبارکہ کا کیا مطلب ہے؟ دراصل اس آیت مبارکہ کا مطلب ہے کہ ملک الموت کے ساتھی اور ان کے نائب جیسے کہ نازعات، سابحات اور سابقات ایک مخصوص قسم کے گروہ ہیں جن کی الگ الگ ذمہ داریاں ہیں۔ مثال کے طور پر نازعات، سابحات اور سابقات ایک خاص قسم کی مخلوقات کی روح قبض کرتے ہیں، جبکہ ناشتات گروہ کا کام ہے کہ وہ مومنوں کی روح کو آسانی سے، مہربانی سے قبض کریں، جبکہ نازعات کا کام ہے کہ کافروں کی شدت اور عذاب کے ساتھ قبض کریں۔ جیسا کہ قرآن پاک میں بیان ہوتا ہے، کافروں کی جان سختی اور عذاب سے نکلتی ہے اور موت کے فرشتے اس کے ارد گرد اور آگے پیچھے احاطہ کر لیتے ہیں، انہیں مارتے ہیں، لیکن مومنین کی جان نہ صرف آسانی سے نکالتے ہیں بلکہ جنت کی خوشخبری بھی دیتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں بھی ایسے خوش نصیب لوگوں میں شامل کرے، آمین۔ دوستو، قانون قدرت ہے کہ کائنات کی ہر چیز کو موت آنی ہے سوائے اللہ تعالیٰ کی ذات کے، جس دن ہر زندہ چیز نے فنا ہو جانا ہے۔ اس دن اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کہ ہے آج کوئی میری برابری کا؟ آج کے روز کس کی بادشاہت ہے؟ کون ہے آج کے روز دنیا و کائنات کا حکمران؟ میرے علاوہ کوئی اور خدا ہے تو سامنے آئے۔ جب اللہ تعالیٰ کی پیدا کردہ ہر مخلوق کو موت آ جائے گی تو صرف 4 فرشتے موجود ہوں گے، لیکن ملک الموت ایک ایک کر کے باقی 3 فرشتوں کی روح کو قبض کریں گے، یعنی حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام اور حضرت اسرافیل علیہ السلام کی روح کو، جس کے بعد اللہ تعالیٰ ملک الموت کو فرمائیں گے، جب میں نے انسانوں کو تخلیق کیا تو ان کی موت کا نظام بھی مقرر کیا، جو کہ اب ختم ہو چکا ہے، اور کائنات کی ہر چیز کو موت آ چکی ہے، لہٰذا اب تم بھی مر جاؤ۔ اور یوں ملک الموت کو یعنی موت کے فرشتے کو بھی اللہ تعالیٰ کے حکم سے موت آ جائے گی، اور پوری کائنات میں صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کا وجود اور نور باقی رہے گا، جس کے بعد ایک بار پھر سے مخلوق کو زندہ کیا جائے گا۔ دوستو، اس دنیا کے اندر ہر طرح کی سوچ کے انسان ملیں گے، کچھ تو خدا کے وجود کا انکار کرتے ہوں گے، اور اس دنیا اور کائنات اور ایون مذہب کو بھی انسانی وہم تصور کرتے ہوں گے، لیکن موت ایک ایسا قدرتی عمل ہے جس سے کوئی بھی شخص پوری دنیا کے اندر آپ کو انکار کرنے والا نہیں ملے گا۔ انسان نے جتنی بھی ترقی کر لی ہے، جتنی بھی ٹیکنالوجی بنا لی ہے، جتنی بھی میڈیسنز بنا لی ہیں، ایکسپیریمنٹس کر لیے ہیں، لیکن کوئی موت کا علاج نہیں ڈھونڈ سکا۔ ہماری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نزا کی سختیوں سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ ہماری نیو آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔